सूरत मुतफ़िफ़ीन की आयत नंबर 2 में अल्लाह पाक फरमाते हैं अल्लज़ीना इज़्ज़क्तालू अलन्नासी यस्तौफ़ून, जब वो लोगों से लेते हैं तो पूरा पूरा माप कर लेते हैं। अब इस आयत मुबारका में यस्तौफ़ून का लफ्ज़ आ रहा है, ये वफ़ा से निकला है, किसी चीज़ को पूरा पूरा लेना। हम उर्दू ज़ुबान में भी वफ़ा का लफ्ज़ बोलते हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान पाक में आता है मुतवफ़्फ़ी का, कि हमने आपको पूरा पूरा आसमानों पे उठा लिया। इसी से हमारी उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ वफ़ात भी निकलता है, फ़ौत हो जाना भी होता है, कि कोई इंसान पूरा पूरा दुनिया से चला जाता है। तो मुफस्सिर किराम फरमाते हैं कि इस आयत मुबारका में तो बज़ाहिर कोई बुराई नहीं है कि जब इंसान लोगों से लेता है तो ज़ाहिर बात अपना हक़ पूरा पूरा ही लेता है। लेकिन अगर इसको तकाबुल करके देखा जाए, व इज़ा कालूहुम, जो कि आयत नंबर 3 में आ रहा है कि जब उनको वज़न करके देते हैं, और वज़नूहुम, या उनको तोल कर देते हैं, युखसिरून, तो फिर उसमें कमी करते हैं। अपना पूरा लेना बुरी बात नहीं है, मगर दूसरे की कमी करना, इसकी बुराई बयान की जा रही है। इसकी काफ़ी वजाहत जो है पिछली आयत मुबारका में हो गई थी कि हम में से हर इंसान अपनी ज़ात के लिए तो पूरा पूरा लेना चाहता है, लेकिन जब हम देने वाली स्टेज के ऊपर आते हैं तो फिर वहाँ पे हमारी कमियाँ शुरू हो जाती हैं, चाहे वो माल में हो, चाहे वो हुकूक में हो, चाहे वो इबादत में हो, चाहे वो मामलात में हो। तो आयत मुबारका यही कह रही है कि जिस तरह तुम्हें अपनी ज़ात के बारे में पूरा पूरा लेने का शौक़ है, और हमें इस बात की तमन्ना है कि सामने वाला मेरे से मुकम्मल पूरी भरपूर वफ़ा करे, तो इसी तरीके से जब तुम्हारी बारी आती है तो तुम भी पूरा पूरा देने वाले बनो और पूरी पूरी वफ़ा करने वाले बनो। फिर आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक फरमाते अला युज़न्नु, क्या उन्हें इस बात का गुमान भी नहीं है, उलाइका अन्नहुम मबऊसून, कि उन्हें एक दिन उठाया जाएगा। यह मबऊसून का लफ्ज़ जो है बासा से है, और बासा का मतलब होता है किसी इंसान को मुहासबे के लिए खड़ा करना, पेशी के लिए खड़ा करना। यहाँ पर मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि किसके लिए ये बात कही जा रही है कि उसने ऐसा क्या जुर्म किया है, क्या गुनाह किया है। वो जो नाप तोल में ज़रा सी वो डंडी मार लेता था, ज़रा सी वो कमी कर लेता था, तो गोया कि ये इतना बड़ा अमल है अल्लाह के नज़दीक कि अल्लाह पाक उसको फरमा रहे हैं कि उसको इसका हिसाब देने के लिए मेरे सामने खड़ा होना पड़ेगा। लियौमिन अज़ीम, उस बड़े दिन में, यौम यकुमुन्नास लिरब्बिल आलमीन, के जिस दिन तमाम इंसानियत जो है रब्बुल आलमीन के सामने खड़ी होगी। अब मुजरम को जो है तो वो खड़ा करके ही पेश किया जाता है। यहाँ पे भी यकूम का लफ्ज़ आया है, मगर ये क्या खड़ा होना आम खड़ा होना है। हम तो दुनिया में ये देखते हैं कि हम अदालतों में खड़े होने से घबराते हैं, पुलिस वाले के सामने खड़े होने से घबराते हैं, अपने माँ बाप के सवालात से घबरा जाते हैं, अपने उस्तादों के सवालात से घबरा जाते हैं। तो अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना, उस यौमिन अज़ीम में खड़ा होना, और फिर इतनी सारी मखलूक के सामने खड़ा होना, मगर ये इतना बड़ा मुहासबा, इतना बड़ा अमल किस बात के लिए हो रहा है। वो जो नाप तोल में कमी करते वक्त इंसान थोड़ी सी मुट्ठी कम कर लेता था या ज़्यादा कर लेता था, वो थोड़े से पैसे ऊपर नीचे कर लेना, या अपने मामलात, अपनी इबादत, अपने हुकूक में जो इंसान डंडी मार लेता है, आज उसके लिए इतनी बड़ी पेशी का निज़ाम बनाया जा रहा है। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि एक हशर का दिन जो है वो 50,000 साल के बराबर होगा। तो क्या 50,000 साल के लिए खड़ा होना कोई आसान बात है? हम लोग 50 मिनट खड़े होने से भागते हैं। हमें दुनिया में लाइन में खड़ा होना अच्छा नहीं लगता, तो वहाँ पे लाइन पे खड़ा होना कोई आसान बात है? हदीस पाक में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी ज़ात आली जो है वो क़यामत के दिन के खड़ा होने से और हशर के मैदान में खड़ा होने की जगह की जो तंगी है उससे पनाह मांगा करते थे। तो क्या नबी अलैहिस्सलाम ने अपने अमल का हिसाब किताब देना है? क्या उनको वहाँ पे खड़ा होना पड़ेगा? लाजिम बात है कि ये मुमकिन ही नहीं है, मगर इसके बावजूद वो दिन इतना मुश्किल है कि नबी अलैहिस्सलाम भी उस दिन की तंगी से पनाह मांगा करते थे। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं आयत नंबर 7 में, कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफ़ी सिज्जीन, हरगिज़ नहीं, बेशक के जो फुज्जार गुनहगार लोग हैं उनका अमाल नामा सिज्जीन में है। वमा अदरा का मा सिज्जीन, और आपको क्या खबर कि सिज्जीन क्या है? किताब मरकूम, वो एक लिखी हुई किताब है। आयत मुबारका में लफ्ज़ फुज्जार आया है। इस लफ्ज़ को पीछे भी बहुत बयान किया जा चुका है कि ये फजरा से है, और फजर का मतलब होता है कि फट कर निकलना। हम सुबह के वक्त को भी फजर इसलिए कहते हैं कि रोशनी फट कर अंधेरे से बाहर की जानिब आती है। और गुनहगार इंसान को फजूर क्यों कहा जाता है या फाजिर क्यों कहा जाता है? जैसे कि आयत मुबारका में फुज्जार जमा का लफ्ज़ आया है कि वो भी अपनी फ़ितरत को फाड़ कर, जो कि अल्लाह पाक ने हर इंसान के अंदर नेकी की फ़ितरत रखी है, हक़ को पहचानने की फ़ितरत रखी है, उसको फाड़ कर जब गुनाह करता है, बेबाक होकर गुनाह करता है, इंजाम की फ़िक्र किए बगैर जो है वो गुनाह करता है। एक जज्बाती इंसान है जो बात बात पे लड़ पड़ता है और बात बात पे जो है वो फट पड़ता है। ऐसे शख्स को कहा गया कि वो फाजिर है, और फिर उसका अमाल नामा जो है वो सिज्जीन में है।
मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि अगर आयत मुबारका का रब देखा जाए तो यहाँ पे यही समझ आता है कि ये होना चाहिए था कि मुतफ़िफ़ीन लोगों का अमाल नामा जो है वो सिज्जीन में रखा जाएगा, लेकिन लफ्ज़ मुतफ़िफ़ इस्तेमाल करने की बजाय यहाँ पे फ़जर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि उसका अमाल नामा सिज्जीन में रखा जाएगा। तो बाज़ मुफस्सिर किराम ने इसका जवाब ये दिया है कि इंसान जिस गुनाह को बहुत मामूली, बहुत हकीर समझता है, बहुत छोटे लेवल की वो कमी बेशी करता है, वो फ़ाजिर के लेवल का गुनाह बन जाता है, और उसका गुनाह जो है वो इस नौयत का हो गया है कि उसे लिखा जा रहा है, क्योंकि आयत मुबारका में कहा जा रहा है कि अमाल नामा जो है वो सिज्जीन में रखा जाएगा। तो गोया कि उसका ये छोटा सा अमल भी लिख के जो है वो अमाल नामे में महफूज कर दिया गया है, अब वो सिज्जीन में है। अब सिज्जीन क्या जगह है? ये सीन, जीम और नून से बना है सजन, इसे कैद खाना कहा जाता है, जैसे कि हमारी ज़ुबान में जेल होता है। बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया कि जहन्नुम के निचले हिस्से का नाम सिज्जीन है, बाज़ ने फरमाया कि ज़मीन के निचले हिस्से का नाम सिज्जीन है। हदीस पाक का मफ़हूम है कि नाफरमान का अमाल नामा सिज्जीन में रखा जाता है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 7 ज़मीनों के नीचे एक काला पत्थर है जिसके नीचे नाफरमान का अमाल नामा रखा जाता है। फिर आयत मुबारका में किताब मरकूम कहा गया है कि वो अमाल नामा जो है वो लिखा हुआ है। किताब लिखी हुई चीज़ को भी कहा जाता है, और मरकूम का भी एक माना जो होता है वो लिखा हुआ होना ही होता है, जैसे हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं कि ये बात रकम की हुई है। और दूसरा माना मरकूम का अलामत भी कहा जाता है, जैसे अरब लोगों की आदत होती थी कि वो जो चीज़ भी लिखा करते थे उसके ऊपर कोई ना कोई स्टैम्प लगा दिया करते थे, तो उनके मिजाज के मुताबिक बात हो रही है। और तीसरा माना इसका कि उभरी हुई चीज़ का होना, जैसे कि हम कपड़े के ऊपर कढ़ाई करते हैं तो कढ़ाई कपड़े से थोड़ी सी उभरी हुई होती है, उसको भी मरकूम कहा जाता है। और चौथा माना इसका चिपका हुआ होना भी होता है। अब वल्लाहु आलम की इसकी असल कैफियत क्या है, ये बात हम पहले भी बयान कर चुके हैं कि हशर, नशर, कब्र और क़यामत के जो अहवाल भी बताए जाते हैं उसके बारे में हमें जितनी बात लुग़त से समझ आ जाए या हदीस मुबारका से जितनी बात की वजाहत हो जाए उतनी ही समझी जा सकती है। इनकी हकीकत क्या है ये कोई नहीं जान सकता। अब कोई नहीं जान सकता कि सिज्जीन की असल हकीकत क्या है और किताबें किस तरह से लिखी हुई होंगी, उन पे किस तरह की अलामात होंगी। वल्लाहु आलम, अल्लाह की ज़ात बेहतर जाती है, या फिर जब इंसान देखेगा तब जानेगा। बहरहाल मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इंसान जो कुछ भी अमल करता है वो लिखा जा रहा है, और मरकूम से मुराद ये हो सकता है कि ये अलामत हो कि ये नेक बंदे का अमाल नामा है या ये किसी बुरे इंसान का अमाल नामा है। गोया कि एक मंज़र है जो यहाँ पे खींचा जा रहा है कि वो अमल जिसे इंसान बहुत हकीर समझता था, जिसका कोई हिसाब किताब नहीं रखता था, मगर अल्लाह के यहाँ वो लिखा भी जा रहा है, बल्कि बाकायदा उसके ऊपर तो अलामत भी लगी हुई है। दुनिया का मुजरिम ऐसा होता है कि उसको पहले पकड़ा जाता है और फिर उसकी दस्तावेज़ हासिल की जाती हैं, या उसका बयान जो है वो रिकॉर्ड किया जाता है कि उसने ज़िंदगी में क्या क्या जुर्म किए। मगर यहाँ पे मामला उल्ट है कि दस्तावेज़ सारी तैयार हो रही हैं, वहाँ पे जुर्म सारे रिकॉर्ड हो रहे हैं, वहाँ पे सिर्फ आखिर में मुजरिम का जो है वो पकड़ा जाना बाकी रह जाएगा। आयत नंबर 10 में ये कहा जा रहा है कि वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, तो बहुत तबाही है उन लोगों के लिए जो कि झुटलाने वाले हैं। अल्लज़ीना युकज़्ज़िबून बियौमिद्दीन, वो लोग जो कि इस आखिरत के दिन का इनकार करते थे। वमा युकज़्ज़िबु बिही, और इस दिन का वही इनकार करता है, इल्ला मगर वो जो कुल्लु मुअतदिन, हर हद से बढ़ने वाला, असीम और गुनहगार इंसान। अब इन आयत मुबारका में कुफ़र का ज़िक्र नहीं है, इन आयत मुबारका में तकज़ीब का ज़िक्र है। जैसे हमने पहले भी कहा था कि कुफ़र का मामला जो होता है वो अकीदे के साथ होता है, वो अपने अंदर अल्लाह की दी हुई उस फितरी हदायत को छुपाना होता है। लेकिन वो जो तकज़ीब का अमल होता है वो ज़ाहिर का अमल होता है। इसलिए अहले इल्म ये फरमाते हैं कि तकज़ीब से मुराद जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का और कुरान के अहकामात का इनकार करना होता है। तो गोया कि एक चीज़ जो होती है जिसका ताल्लुक़ आपके अकीदे के साथ होता है, और एक वो जिसका ताल्लुक़ आपके अमल के साथ होता है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो अपने अमल से उस दिन की तकज़ीब कर रहा है, लिहाजा तदफीफ़ करने वाला इंसान जो है वो अपनी ज़ुबान से ये नहीं कहता कि मैं आखिरत को नहीं मानता, मगर अमलन वो ऐसे काम कर रहा है कि जिससे आखिरत की तकज़ीब हो रही है। और फिर यहाँ पे आयत मुबारका में ये भी एक जो फ़लसफ़ा कुरान पाक का बयान ये किया जा रहा है कि दुनिया में हम तो ये देखते हैं कि जो अच्छा इंसान है वो आजमाइशों में होता है और जो नाफरमान है वो आसानियों में होता है। तो इसका मतलब है कि दुनिया वो जगह नहीं है जहाँ पे किसी की नेकी का पूरा पूरा अजर उसे मिलेगा और किसी को उसके गुनाह की पूरी पूरी सज़ा मिलेगी।
بلکہ کوئی اور دن ایسا ہونا چاہیے کہ جسے نیکی کرنے والے کو اس کا پورا اجر اور گنہگار کو اس کی پوری سزا ملے۔ تو یہ فلسفہ یہاں پہ بیان یہ کیا جا رہا ہے، وہ جو آخرت کے دن کا انکار کرتا ہے دراصل میں وہ اس حقیقت سے انکار کر رہا ہے کہ ایک دن سب کے سب فیصلے ہو جانے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ معتد اور اسیم، کہ اگر اس دن کا کوئی انکار کرے گا بھی، آخرت کا جی اٹھنے کا انکار کرنے والا وہ ہوگا جو معتد ہوگا۔ معتد کا لفظی ترجمہ ہوتا ہے حد سے تجاوز کر جانے والا، اور اسیم کا لفظی ترجمہ تو گنہگار ہوتا ہے، لیکن اہل لغت یہ کہتے ہیں کہ وہ اونٹنی جو قافلے سے پیچھے رہ جاتی ہے اس کو آثمہ کہا جاتا ہے۔ بعض اہل علم نے اس کا یہ ترجمہ بھی کیا ہے کہ معتد کا تعلق جو ہوتا ہے وہ اقوال سے ہوتا ہے، کہ وہ انسان جو اپنی باتوں میں، اپنے قول و قرار میں جو ہے وہ حد سے آگے بڑھ جاتا ہے، اور اسیم وہ ہوتا ہے جو اپنے فعل میں حد سے آگے بڑھ جاتا ہے۔ لیکن ان دونوں کے درمیان میں گرامر کے لحاظ سے کوئی درمیان میں حرف عطف واو نہیں آ رہا، بلکہ دونوں جرم ساتھ ساتھ آ رہے ہیں۔ لہٰذا اس لیے بعض مفسرین کرام نے اس کو ایسے بھی بیان کیا ہے کہ اسیم سے مراد وہ گنہگار ہوتا ہے جو حق کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے والا ہوتا ہے، اور جو معتد انسان ہوتا ہے وہ دوسروں کے حق میں کوتاہی کرنے والا ہوتا ہے۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ میرے اوپر جو حقوق بنتے ہیں میں وہ ادا نہیں کرتی، یہ تو ہو گیا اسیم انسان۔ لیکن ایک انسان وہ ہے کہ جو کہ دوسروں کا حق ہوتا ہے وہ بھی مار لیتا ہے۔ لہٰذا یہ جرم جو ہے ساتھ ساتھ بیان کیے گئے ہیں۔ اس کو اہل علم بڑے اچھے انداز میں یوں بیان کرتے ہیں کہ وہ جو میرا حق ہے وہ آپ کا فرض ہے، اور جو آپ کا فرض ہے وہ میرا حق بنتا ہے۔ لہٰذا جو معتد ہوگا وہ اسیم بھی ہوگا، اور جو اسیم ہوگا وہ معتد بھی ہوگا۔ اس لیے یہاں پہ بالخصوص جو ہے ان دو لفظوں کا استعمال کیا گیا ہے کہ اپنے نظریات سے بھی تکذیب کرتا ہے اور اپنے عمل سے بھی تکذیب کرتا ہے، اپنی زبان سے بھی کرتا ہے، اپنے عمل سے بھی کرتا ہے۔ پھر آیت نمبر 13 میں کہا جا رہا ہے کہ ایسے لوگوں کا رویہ کیا ہوتا ہے، اذا تتلی علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، کہ جب انہیں قرآن کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ پہلوں کی کہانیاں مت سنایا کرو، یہ دقیانوس باتیں ہمارے ساتھ نہ کیا کرو۔ قرآن جو ہے وہ 14 صدیاں پہلے کی کتاب ہے، اس پرانی کتاب کا تذکرہ اس جدید دور میں مت کیا کرو، اب یہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا، اب یہ ہماری زندگیوں میں نہیں آ سکتا، یہ بہت مشکل ہے۔ کیا یہ جملے ہمیں آج کل اپنے معاشرے میں نہیں سننے پڑتے ہیں؟ گویا کہ اس زمانے کا کافر بھی قرآن کو پچھلے زمانے کی کہانیاں ہی کہتا تھا، اور آج کا جدت پسند مسلمان بھی یہی بات کہتا ہے کہ یہ ایک پرانی کتاب ہو چکی ہے۔ لہٰذا اہل علم یہ فرماتے ہیں جو قرآن پڑھنے والا ہے وہ کبھی آخرت کی تکذیب نہیں کر سکتا، اور جو آخرت کی تکذیب کرتا ہے وہ کبھی قرآن کا سمجھنے والا نہیں ہو سکتا۔ پھر اگلی آیت مبارکہ بہت فکر انگیز ہے کہ جب انسان اس حد تک گستاخ ہو جاتا ہے کہ وہ قرآن کو پرانی کہانیاں کہنا شروع کر دیتا ہے، تو اللہ پاک فرماتے ہیں کلا ہرگز نہیں، قرآن پرانی کتاب نہیں ہے، بلکہ رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، تمہارے عملوں کی وجہ سے تمہارے دلوں کے اوپر زنگ لگ گیا ہے۔ اس آیت مبارکہ کے ضمن میں مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے انسان کو دو نور دیے ہیں۔ ایک وہ نور ہے جو ہماری ذات میں، ہماری فطرت کے اندر موجود ہے، جسے نور فطرت کہا جاتا ہے، کہ میری فطرت میں ہے اللہ کی ذات کو پہچاننا، اللہ کی ذات سے محبت کرنا۔ اور ایک نور اللہ پاک نے وہی یعنی کہ قرآن کی صورت میں ہمیں دیا ہے۔ جب یہ دو نور آپس میں ملتے ہیں تو پھر ایمان کی تکمیل ہوتی ہے اور انسان کا دل روشن ہوتا ہے۔ اور جب انسان اندر کے نور کو بھی ختم کر دیتا ہے اپنے گناہوں اور غفلت کی وجہ سے، اور قرآن کے نور سے بھی استفادہ حاصل نہیں کرتا، تو پھر دلوں کے اوپر گناہوں کے زنگ لگ جاتے ہیں۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب ایک انسان گناہ کرتا ہے تو ایک گناہ سے ایک داغ دل پہ لگتا ہے، پھر دوسرا لگتا ہے، یہاں تک کہ پورا دل جو ہے وہ گناہ کر کر کے سیاہ ہو جاتا ہے۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ جب پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے تو اس دل کے اوپر مہر لگ جاتی ہے، اور وہ دل ایسے بند ہو جاتا ہے کہ بعض روایت میں آتا ہے کہ آپ نے مٹھی کو بند کر کے یہ کیفیت بیان فرمائی کہ پھر اندر سے کچھ باہر نہیں آتا اور باہر سے کچھ اندر نہیں جاتا۔ یہی وہ دل ہوتے ہیں کہ جو بالکل سیاہ ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم اس دنیا میں رہتے ہیں، کمی کوتاہیاں ہمارے ساتھ ہیں، گناہ ہمارے سے ہو جاتے ہیں، تو نبی علیہ السلام نے اس کا حل بھی بتا دیا کہ اگر تم اپنے دل میں سختی محسوس کرو اور گناہوں کا زنگ محسوس کرو تو دو چیزیں ایسی ہیں جو اس زنگ کو صاف کر دیتی ہیں، ایک قرآن پاک کی تلاوت اور ایک موت کی یاد۔
محدثین کرام یہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کے اوپر ایسی کیفیت آتی ہے کہ کبھی کبھی اس کے اوپر موت بہت غالب ہو جاتی ہے، یعنی کہ آپ کسی کو مرتا ہوا دیکھیں یا ویسی رات کی تنہائی میں یا قبرستان کو دیکھ کے یا جس بھی انداز میں اللہ پاک دل میں یہ بات ڈالیں، تو جب موت کا خیال آتا ہے آپ کو کسی چیز کا ذائقہ محسوس نہیں ہوتا، کوئی محبت آپ کو محسوس نہیں ہوتی ہے۔ تو گویا کہ یہ ایسی چیز ہے جو انسان کو دنیا سے بالکل کاٹ کے رکھ دیتی ہے اور دل سے ہر طرح کی غفلت دور کر دیتی ہے، اور یہی اثر کیا کرتا ہے؟ قرآن کرتا ہے، کیونکہ قرآن کے اندر نور ہے، قرآن روشنی ہے، اور اس سے دلوں کے اندھیرے جو ہیں وہ دور ہوتے ہیں۔ بس توفیق کی بات ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان اعمال کی توفیق نصیب فرما دیں۔ پھر آیت نمبر 15 جو ہے وہ بہت ہی غور طلب آیت ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم انہیں کیا سزا دیں گے؟ یہاں پہ بہت مختلف سزا کا ذکر کیا گیا ہے۔ کلا ہرگز نہیں، انہم بے شک وہ لوگ ان ربہم یومئذ لمحجوبون، وہ اس دن اپنے رب کے دیدار سے محروم کر دیے جائیں گے۔ یہاں پہ کسی آگ کا ذکر نہیں ہے، کسی سزا کا ذکر نہیں ہے، کسی جہنم کا ذکر نہیں ہے، بلکہ اللہ کے دیدار سے محرومی کو سزا کہا گیا ہے کہ انہیں اللہ کا دیدار نصیب نہیں ہوگا۔ کیا یہ انسان کے لیے سزا ہے کہ وہ اپنے رب کو نہیں دیکھ سکے گا؟ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کہیں کہ ہم مومن تو یہ بات محسوس کرے گا، ہر مسلمان کے دل میں کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں یہ خیال ضرور آتا ہے کہ میرا رب کیسا ہوگا، جس کو میں بن دے کے سجدہ کرتا ہوں، بن دے کے جس کی عبادات کرتا ہوں، آخر وہ اللہ پاک کی ذات کیسی ہے۔ لیکن ہم دنیا میں یہ بات جان نہیں سکتے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کافر کو بھی یہ سزا محسوس ہوگی؟ تو بڑی پیاری بات جو مفسرین کرام یہاں پہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کی فطرت کے اندر ہے کہ وہ اپنے رب کو چاہتا ہے۔ اب چاہے تو وہ رب آپ کلیسا میں جا کے تلاش کریں، گرجا گھر میں جا کے تلاش کریں، مندروں میں جا کے تلاش کریں یا مسجدوں میں جا کے تلاش کریں، مگر یہ تلاش انسان کے اندر کہیں نہ کہیں موجود ضرور ہے کہ وہ اپنے رب کو چاہتا ضرور ہے، اس سے محبت کرتا ہے۔ اس کے محبت کرنے کے انداز جو ہیں وہ مختلف ہیں۔ خوش نصیب ہے وہ انسان کہ جس کو ڈائریکشن صحیح مل جائے، جس کو پتہ ہو کہ یہ راستہ میرے رب کی طرف جاتا ہے، اور بد نصیبی ہے ان لوگوں کی جنہیں راستہ صحیح نہیں ملتا، وہ اپنے رب کو صحیح پہچان نہیں پاتے۔ اس لیے مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ سزا نہ ہوتی تو پھر یہاں اس بات کا کوئی مقصد ہی نہیں بنتا تھا کہنا کہ ان لوگوں کو اپنے رب کے دیدار سے محروم کر دیا جائے گا۔ لازمی بات ہے کہ محرومیت جو ہوتی ہے یہ بہت بڑا دکھ ہوتی ہے، تو کافر یہ دکھ کیوں محسوس کرے گا؟ اس لیے کہ اس کے اندر بھی اپنے سچے رب کو دیکھنے کی تمنا، چاہت، خواہش ہوگی، تبھی اس کو یہ سزا ملے گی۔ لہٰذا بہت سی سزاؤں میں یہ بھی ایک بہت بڑی سزا ہے کہ انسان اپنے رب کے دیدار سے محروم ہو جائے۔ ثم انہم لصال الجحیم، اور اس کے بعد پھر ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ یعنی کہ یہ ایک اندر کا دکھ، یہ ایک کیفیت کا دکھ، یہ ایک بہت بڑی سزا ہوتی ہے۔ کچھ جذباتی دکھ ہوتے ہیں، کچھ دکھ ایسے ہوتے ہیں جو محسوس کیے جاتے ہیں۔ اس دکھ اور اس محرومی کے بعد اگلا دکھ کیا ہے؟ وہ ایک جسمانی سزا جو کہ جہنم کی صورت میں انہیں ملے گی۔ تو گویا کہ روح کو بھی دکھ ہے، جسم کو بھی دکھ ہے، جذبات کو بھی دکھ ہے، اور گویا کہ پریکٹیکل عملی طور پہ بھی ایک طرح کا دکھ ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں اللہ پاک ثم یقالوا ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، کہ یہی وہ ہے جس کا تم انکار کیا کرتے تھے۔